वज़ीर-ए-आज़म के ज़ेर सदारत इजलास में तवानाई बचत के लिए अहम फैसले। मार्केट्स और शॉपिंग मॉल्स रात 8 बजे बंद होंगे। रेस्टोरेंट्स, बेकरियां और तंदूर रात 10 बजे बंद करने का फैसला। मैरिज हॉल्स और घरों में भी तकरीबात रात 10 बजे के बाद ममनू। मेडिकल स्टोर्स और फार्मेसीज इन औकात कार की पाबंदियों से मुस्तस्ना होंगे। तवानाई बचत के नए औकात कार का इत्तलाक आज से होगा। नाजायज ट्रैफिक चालान पर अपोजिशन भी परेशान। पंजाब असम्बली इजलास में पुलिस की कारकर्दगी पर गर्मा गर्म बहस। अपोजिशन रुकन राना आफ्ताब अहमद ने अपने 4 चालान होने पर इंतजामिया को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। वज़ीर कानून राना मोहम्मद इकबाल ने ऐवान को बताया कि पुलिस बददियानती और कोताही नहीं कर रही। अगर ऐसा हुआ तो सख्त कार्रवाई होगी। डिप्टी स्पीकर ने पुलिस अफसरान की कारकर्दगी पर बरहमी का इजहार करते हुए हिदायत की कि जिन पुलिस एहलकारों ने 2024 से 25 के मुकदमात में रिकवरी मुकम्मल नहीं की, उनको नोटिस जारी किए जाएं। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए सेहत रुश्ता लोधी का किफायत जारी मुहिम पर अमल दरामद का अनोखा अंदाज। रुश्ता लोधी अपनी गाड़ी के बजाय भाई के साथ मोटरसाइकिल पर पंजाब असेंबली पहुंची। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए सेहत रुश्ता लोधी का कहना था कि मुल्क इस वक्त जिस बहरानी कैफियत से गुजर रहा है, हमें इसमें अपना किरदार अदा करना चाहिए। मोटरसाइकिल सवार 20 लीटर पर 100 रुपए सब्सिडी से फायदा उठाएं। बसंत को गुजरे 2 माह गुजर गए। शहर में पतंगबाजी मुसलसल जारी। वालिदैन और इंतजामिया लापरवाह, पुलिस खामोश तमाशाई। अंदरूनी और इसके मुल्हिका इलाकों में रोजाना की बुनियाद पर पतंगबाजी हो रही। सब्जाजार, मिस्री शाह, काहना, बागबानपुरा, हर जगह पतंगबाजी। किला गुज्जर सिंह, भाटी गेट, लोहारी, आलिया टाउन में भी पतंगें उड़ाई जा रही हैं। पतंगबाजी वाले इलाकों के SHO के खिलाफ कार्रवाई न की गई। शहरियों का कहना था पतंगबाजी न रोकी गई तो गले में डोर फिरने के वाकयात बढ़ सकते हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफा। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के वारे न्यारे। हुकूमत भी टैक्स की मद में कई गुना ज्यादा रकम OMC से लेगी। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के खालिस मुनाफे में 827% इजाफे का इम्कान। OMCs का दूसरी सहमाही का मुनाफा 5 अरब 35 करोड़ 30 लाख रुपए था। तीसरी सहमाही में टैक्स की मद में हुकूमत को रिकॉर्ड आमदन होगी। माफिया बेलगाम, इंतजामिया नाकाम। LPG की कीमतों में खुद साख्ता इजाफा। शहर में कहीं भी ओगा रेट 304 रुपए 12 पैसे फी किलो पर LPG दस्तियाब नहीं। मुख्तलिफ इलाकों में LPG 480 से 500 रुपए फी किलो तक फरोख्त। खरीदार परेशान। दुकानदारों का कहना था प्लांट से LPG 425 रुपए फी किलो में मिल रही है। अशिया ज़रूरिया की कीमतों में कमी के लिए मुख्तलिफ सब्सिडी मॉडल तैयार। ज़राए के मुताबिक हुकूमत के सामने 3 बड़े ऑप्शंस पेश कर दिए गए। सहूलत बाजारों में अशिया ज़रूरिया पर 10 से 20% सब्सिडी की तजवीज़ ज़ेर गौर। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स और मंडियों के रजिस्टर्ड कारोबारी अफराद को भी सब्सिडी देने की तजवीज़। सब्सिडी मॉडल्स की हतमी मंजूरी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज देंगी। माली साल 2025 से 26 गंदम की खरीदारी के लिए 31.56 अरब फाइनेंसिंग की मंजूरी मौखर। वफाकी काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी की पासको को समरी मई के वक्त तक दोबारा पेश करने की हिदायत। ज़राए वज़ारत कौमी ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और तहक़ीक़ के मुताबिक मुल्क में गंदम औसतन 22 बिलियन एकड़ रकबे पर काश्त की जाती है। हुकूमतों को मजमूई तौर पर 6.25 मिलियन मीट्रिक टन गंदम ज़खायर के लिए हासिल करना होगा। कल तक लाहौर समेत दीगर शहरों में बारिशों का इम्कान। महकमे मौसमियात ने मजीद बारिशों की पेशगोई कर दी। रावलपिंडी, मरी, गलियात, अटक, चकवाल, जेहलम, लाहौर में बादल बरसेंगे। हवा में नमी का तनासुब 45% तक जा पहुंचा। महकमा मौसमियात की सयाहों को पहाड़ी इलाकों में मोहतात रहने और मौसमी सूरत हाल से आगाह रहने की हिदायत। तेज हवाओं और आंधी के बायस बिजली की फराहमी मुतासर होने का खदशा है।
ادویات چوری کا اسکینڈل، جنرل ہسپتال انتظامیہ کا بڑا ایکشن، 2 ڈسپنسر معطل اور سیکیورٹی سپروائزر ملازمت سے برطرف، راستہ جاری، ڈسپنسر ارسلان اور رمضان معطل، سیکیورٹی سپروائزر اعظم لیاقت غفلت پر نوکری سے فارغ۔ ایم ایس جنرل ہسپتال پروفیسر فریاد حسین کا کہنا تھا ادویات چوری کسی صورت برداشت نہیں، غفلت اور بدعنوانی پر بلا امتیاز کارروائی ہوگی۔ مریم نواز راشن کارڈ کے لیے 20 ارب روپے کا اعلان، تاحال صرف 4 ارب جاری ہو سکے، مکمل فنڈ جاری نہ ہونے سے محکمہ سوشل سیکورٹی اور ورکرز ویلفیئر فنڈ پر مالی بوجھ بڑھ گیا۔ پنجاب سوشل سیکورٹی اور ورکرز ویلفیئر فنڈ نے ورکرز کے فنڈ سے ادائیگیاں شروع کر دیں۔ ذرائع کے مطابق پیسی اور WWF مجموعی طور پر 16 ارب روپے خرچ کر چکے۔ کفایت شعاری مہم پر عمل درآمد، پنجاب اسمبلی میں 4 کروڑ 10 لاکھ سے زائد کی بچت کر لی۔ اسمبلی ذرائع کے مطابق ارکان اسمبلی کی ماہانہ تنخواہوں میں 25% کٹوتی سے 3 کروڑ 98 لاکھ بچت کی گئی۔ پروٹوکول کی 25 گاڑیاں گراؤنڈ کرنے سے 7,000 لیٹر پیٹرول اور 25 لاکھ روپے کی بچت ہوئی۔ برقی آلات اور غیر ضروری لائٹس بند رکھ کر بھی لاکھوں روپے بل کی مد میں بچت کی گئی۔ حکومت نے موٹر سائیکل کی ٹرانسفر فیس ختم کر دی۔ محکمہ ایکسائز پنجاب نے شہریوں سے ٹرانسفر فیس وصولی روکی۔ پیٹرولیم سبسڈی اسکیم کے تحت بائیک مالکان کو خصوصی رعایت دی گئی۔ فی بائیک ٹرانسفر فیس 600 روپے وصول کی جاتی تھی۔ نئی بائیکس پر ٹرانسفر فیس بدستور برقرار رہے گی۔ مشرق وسطی کی کشیدہ صورتحال، فلائٹ آپریشن بری طرح متاثر، کراچی ایئرپورٹ سے سب سے زیادہ پروازیں متاثر۔ لاہور سمیت ملک بھر کے ایئرپورٹ سے بیرون ملک جانے اور آنے والی 52 پروازیں منسوخ۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر خلیجی ممالک کی 4 دو طرفہ پروازیں متاثر۔ 37 روز میں مشرق وسطی کی مجموعی منسوخ پروازوں کی تعداد 2808 ہو گئی۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی زیر صدارت اٹک میں نئی تحصیل یا قیام کے لیے پیش رفت پر جائزہ اجلاس، ڈپٹی سیکرٹری بورڈ آف ریونیو رانا آفتاب اور عصمت سلمان کی گورنر پنجاب کو بریفنگ۔ سردار سلیم حیدر کا کہنا تھا پسماندہ اور دور دراز اضلاع کی ترقی کے لیے اقدامات ضروری ہیں۔ ضلع اٹک میں نئی تحصیل کے قیام سے اہل علاقوں کی پسماندگی دور ہوگی۔ پنجاب میں پھلوں، سبزیوں اور دالوں کی قیمتیں کنٹرول میں ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب اعظم بخاری کا کہنا تھا پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھنے کا اشیاء خورنوش کی قیمتوں پر فی الحال کوئی خاص فرق نہیں پڑا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز براہ راست پرائز کنٹرول کے معاملات کی نگرانی کر رہی ہیں۔ کسی کو ناجائز منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں پر لیوی ٹیکس کے نفاذ کے خلاف کیس کی سماعت، وزیر اعظم خود سے لیوی ٹیکس کا نفاذ نہیں کر سکتے، وکیل درخواست گزار کا موقع۔ وفاقی حکومت کو درخواست کے قابل سماعت ہونے پر اعتراض، لاہور ہائی کورٹ نے وکلاء کے دلال مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ جسٹس حسن نواز مختوم اور جسٹس خالد اسحاق پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ لاہور ہائی کورٹ میں خسرے سے اموات کے خلاف درخواست پر سماعت، جسٹس ملک اویس خالد نے جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالت کی اسپیشل سیکرٹری ہیلتھ کو تفصیلی جواب جمع کرانے کی ہدایت، بتایا جائے خسرے سے بچاؤ اور علاج کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ جسٹس اویس خالد، عدالت نے کیس کی مزید سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی کر دی۔ جو ایپ کی پروموشن کا کیس، ملزمہ عروق جتوئی سیشن عدالت میں پیش، فورینزک رپورٹ آنے میں 2 ہفتے کا وقت درکار ہے، لہٰذا مہلت دی جائے۔ تفتیشی افسر کی استدعا، NCCIA کو فورینزک رپورٹ پیش کرنے کے لیے مہلت مل گئی۔ ایڈیشنل سیشن جج ذوالفقار احمد نعیم نے سماعت 23 اپریل تک ملتوی کر دی۔
पंजाब में एड्स के केसेस में खतरनाक इजाफा, 45,000 से ज्यादा मरीज रिपोर्ट। मुल्क के 54% एड्स मरीज सिर्फ पंजाब से सामने आ गए। 29% मरीज इलाज से महरूम, तशवीशनाक सूरत हाल। रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब में 32,000 से ज्यादा मरीज जेर इलाज। 14 साल से कम उम्र 1900 से ज्यादा बच्चे मुतासर। 1,000 से ज्यादा लड़की, 900 लड़कियां एड्स का शिकार। तबी माहिरीन के मुताबिक पंजाब समेत मुल्क भर में गैर रजिस्टर्ड एड्स मरीजों की तादाद 3 लाख से ज्यादा है।